10 मुहर्रम उल हराम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश की हिफाजत करने वाला शेर अबुल हारिस कौन था? इमाम हुसैन के बचपन में पाले हुए इस शेर को क्यों आज़ाद किया गया था? ये शेर आज़ाद होने के बाद कहाँ गया और फिर करबला में किस तरह पहुँचा? और अबुल हारिस शेर ने यजीदी फौज के साथ कैसा सलूक किया? इन तमाम सवालात के जवाबात आपको आज की इस वीडियो में दिए जाएंगे, तो वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक छोटा सा शेर रखा हुआ था जिसका नाम अबुल हारिस था। उसको मौला से बहुत प्यार था। चूँकि मौला हुसैन का घर मस्जिद के साथ ही था तो वो शेर बाहर बैठा रहता था। वक़्त गुजरता गया और शेर जवान हो गया। कुछ सहाबियों को उसकी इतनी तकलीफ और हसद हुआ कि अबुल हारिस को वहाँ से निकालने का मंसूबा बनाया और सोचा कि इस शेर को मदीने में नहीं रहने देंगे। आखिर वो नबी अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुसैन का शेर जवान हो गया है। हमें डर रहता है कि कहीं हमें काट ना ले। जंगल की चीज़ है और जंगल में ही अच्छी लगती है। नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको जंगल में छोड़ आए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल तुमको ये शेर मदीने में नज़र नहीं आएगा। शाम को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हुसैन के पास आए, प्यार किया और फरमाया, बेटा हुसैन, तुम्हारा शेर तो जवान हो गया है। इमाम हुसैन मुस्कुराए और नाना जान की गर्दन में बाहें डालकर बोले, जी नाना जान, जैसे जैसे ये बड़ा होता जा रहा है मुझसे मोहब्बत ज़्यादा करता है और मेरे बगैर नहीं रहता। नबी पाक ने फरमाया, हुसैन बेटा, आपके नाना के सहाबी डरते हैं उससे। वो नमाज के लिए आते हैं और उनको डर है कि ये शेर उनको कोई नुकसान ना पहुंचा दे। बेटा, इसे आज़ाद ना कर दें। ये कहना था कि इतने बड़े बड़े आंसू इमाम अलैहिस्सलाम के रुखसार पर आए, मगर मुस्कुरा कर फरमाया कि नाना जान, आज का दिन निकाल लें, कल अबुल हारिस आपको नज़र नहीं आएगा। नबी पाक ने फरमाया, बेटा हुसैन, आज के दिन क्या करोगे? इमाम रोए और फरमाया, नाना जान देखें, बाहर शाम हो गई है और ये वक़्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं है। नबी पाक ने मौला हुसैन को सीने से लगा लिया। जब मौला तहज्जुद के वक़्त शेर को खुराक देने आए तो अबुल हारिस ने कहा कि मौला अलैहिस्सलाम, आज इतनी जल्दी एहसान? मौला ने सारी बात अबुल हारिस को बताई। अबुल हारिस ने कहा कि ठीक है मौला अलैहिस्सलाम, मैं जाता हूँ, पर एक शर्त है, फिर एक दफ़ा मुलाकात ज़रूर हो। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तारीख याद करो, 61 हिजरी 10 मुहर्रम उल हराम, मैदान करबला के टीले के पास से तुम्हें एक आवाज़ आएगी। बस उस आवाज़ पर चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अबुल हारिस ने कहा कि मौला, आवाज़ कौन देगा? क्या आप देंगे? तो आपने फरमाया नहीं। फिर पूछा कि आपका भाई अब्बास अलमदार देंगे? तो आपने फरमाया नहीं। फिर पूछा, इमाम फिर कौन देगा? तो आप अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, मेरी 4 साल की बेटी सकीना सलामुल्लाह अलैहा तुम्हें आवाज़ देगी, या हमारी अम्मा फ़िज़ा सलामुल्लाह अलैहा आवाज़ देंगी। आज भी करबला में वो मुकाम मौजूद है जहाँ खड़े होकर बीबी फ़िज़ा सलामुल्लाह अलैहा ने अबुल हारिस शेर को आवाज़ दी थी। वो रोज़े आशूर के बस बीबी ने आवाज़ दी कि अबुल हारिस जल्दी आ, मेरे बाबा के लाशे पर घोड़े भाग रहे हैं। मगर हाय अफसोस कि जब अबुल हारिस करबला की ज़मीन पर पहुंचा
تو امام علیہ السلام کی لاش 7 حصوں میں تقسیم تھی۔ ادریس بن عبداللہ کہتے ہیں کہ جب امام حسین علیہ السلام شہید ہو گئے اور عمر سعد لعین کے لشکر نے لاشائے اقدس کو دوبارہ پامال کرنا چاہا تو فضا نے جناب زینب سلام اللہ علیہ سے کہا کہ بی بی، ایک روز میں سمندر میں محو سفر تھی کہ میری کشتی ٹوٹ گئی اور میں ایک جزیرے پر پہنچ گئی۔ وہاں پر ایک شیر میرے سامنے آ گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ اے ابو الحارث، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنیز ہوں۔ جب اس نے یہ سنا تو غراتے ہوئے آگے بڑھ گیا اور راستے کی طرف میری رہنمائی کی۔ آپ مجھے اجازت دیں کہ میں اسے آواز دوں، بلاؤں اور میں اسے بتاؤں کہ یہ لوگ فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں۔ بی بی فضا اس شیر کو آواز دیتی ہیں، اس کے پاس گئیں اور کہا، اے ابو الحارث۔ شیر نے اپنا سر اٹھایا۔ فضا نے کہا، کیا تمہیں معلوم ہے کہ یہ لوگ تمہارے امام کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں؟ یہ ان کا لاشا دوبارہ پامال کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر شیر امام علیہ السلام کے لاشا پر آیا اور لاش اقدس پر بلند آواز سے گریہ کرنے لگا اور دونوں ہاتھوں سے جسم اقدس کو چھپا لیا۔ لشکر والے آئے تو شیر کو دیکھا۔ عمر سعد نے لشکر سے کہا کہ یہ فتنہ ہے، اسے جوش نہ دلانا اور واپس لوٹ جاؤ۔ چنانچہ سب واپس لوٹ گئے۔ جناب فضا سلام اللہ علیہ نے شیر کے آنے کی خبر جناب زینب سلام اللہ علیہ کو سنائی اور اس طرح لاش متھر پامال ہونے سے محفوظ رہی۔ واضح رہے کہ یہ شیر ابو الحارث مولا علی علیہ السلام کا پالا ہوا شیر تھا، جو کہ خاندان نبوت کا وفادار تھا اور آج بھی مولا علی سرکار سے منسوب ہے۔ جناب بی بی فضا سلام اللہ علیہ جناب بی بی فاطمہ زہرا کی وفادار کنیز تھیں، جنہوں نے راحلت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ کے بعد بھی ان کے بچوں کا ساتھ نہیں چھوڑا اور جناب بی بی زینب اور بی بی ام کلثوم سلام اللہ علیہ کے ساتھ ساتھ رہیں اور کربلا میں بھی امام حسین علیہ السلام کے ہمراہ رہیں اور ان کی بہن اور بیٹیوں کا سہارا بنی، جنہیں اماں فضا سلام اللہ علیہ کہا جاتا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ظاہری زندگی میں جناب بی بی فضا سلام اللہ علیہ کو 3 دعاؤں کی قبولیت کی سند بخشی تھی۔ واقعہ کربلا پیش آنے سے قبل وہ 2 دعائیں مانگ چکی تھیں اور ان کی تیسری دعا جو انہوں نے واقعہ کربلا کے لیے سنبھال رکھی تھی، لاشائے امام حسین علیہ السلام کو ایک بار پامال کے بعد دوبارہ پامالی سے بچانے کے لیے ابو الحارث یعنی شیر فضا کو بلوایا جانا تھی۔ سلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور سلام امام حسین علیہ السلام پر، ان کے پاک خون پر اور اہل بیت پر۔ کمنٹ سیکشن میں ایک بار لبیک یا حسین ضرور لکھ دیجیے گا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کو ہٹ کر کے نوٹیفیکیشنز کو آل پہ کلک کر دیں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز سب سے پہلے آپ کو مل سکیں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔